प्रोग्राम में बात करेंगे। पंजाब के निगरां वजीर आला के लिए इलेक्शन कमीशन ने आज डॉक्टर हसन अस्करी का नाम दे दिया। इलेक्शन कमीशन के एडिशनल सेक्रेटरी अख्तर नजीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि डॉक्टर अस्करी के नाम पर चारों सूबों के मेंबरान का मुकम्मल इत्तेफाक था। डॉक्टर अस्करी का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिया था और इस ऐलान के चंद ही घंटों बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर रहनुमाओं ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने डॉक्टर हसन अस्करी के नाम पर एतराजात उठा दिए। इलेक्शन कमीशन ने बलूचिस्तान के निगरां वजीर आला के लिए अलाउद्दीन मरी का नाम भी दे दिया। उसके बाद बात करेंगे अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की, जिन्होंने एक प्रेस रिलीज में कहा है कि उनके सेक्रेटरी खारजा माइक पॉम्पेयो की पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से टेलीफोन पर बात हुई। स्टेट डिपार्टमेंट के मुताबिक टेलीफोनिक गुफ्तगू में पाक अमरीका ताल्लुकात, अफगानिस्तान और दीगर मामलात पर बातचीत हुई। और आखिर में बात करेंगे खतीजा सिद्दीकी केस की, जिसका तफसीली फैसला आज सामने आ गया। खतीजा पर एक शख्स ने 23 मरतबा छुरी के साथ हमला किया था। पिछले साल लाहौर की कंटोनमेंट अदालत में जुडिशल मैजिस्ट्रेट ने हमला करने वाले शख्स को 7 साल की सजा सुनाई थी, लेकिन कुछ रोज कबल अपील में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार अहमद ने उसे बरी कर दिया था। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर है, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उस मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान _ बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अरे बीबी, सबसे पहली बात ये है मेरे भाई कि पाकिस्तान सिर्फ इस्लामाबाद, लाहौर और कराची नहीं है। हम वादी सिंध भी हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन भी मुझे है। मालूम है आप रसूल बख्श पलीजो साहब का जिक्र ज्यादती yes, है, आपको मेरा ख्याल है कि हेडलाइन में डालना चाहिए था। बहुत ही एक नहीं, मुझे मालूम था नुसरत साहब कि आप हमारे व्यूअर्स को जरूर बताएंगे कि वो कौन थे और क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के को तो पता भी नहीं है। समझता हूँ कि उनका जिक्र होना चाहिए था। मैं भी ज़ाती तौर पर उन्हें 2 या 3 मरतबा से ज़्यादा नहीं मिला हूँ। आप इस पे ये कह सकते हो कि आप भी क्या फिर यानी पॉलिटिकल रिपोर्टर बनते थे। मसला ये है कि इनका जो ज़्यादातर काम रहा है वो रहा है कि ये यानी किसानों के महाज पर ज़्यादा काम करते रहे हैं, अदबी महाज पे ज़्यादा काम करते रहे हैं, और वो जानबूझकर शहरों से दूर रखते हुए ग्रास रूट्स में जाकर यानी गली गली कूचा कूचा। और बहुत अरसा मुझे भी सच्ची बात है कि रसूल बख्श पलीजो और अवामी तहरीक नाम की किसी चीज़ का पता नहीं था। 1983 में MRD की मूवमेंट चली थी और उन दिनों तो टीवी वगैरह था नहीं, लेकिन मैंने ऐसी तारीखी मूवमेंट जो है मार्शल लॉ के खिलाफ, मतलब कि उसकी इंटेंसिटी का ये आलम था कि एक जुलूस पर दादू में मोरू से जो जतोई साहब के घर से निकला था, मैंने अपनी आंखों से हेलीकॉप्टर से फायरिंग होते हुए देखी। आंखों से ये नहीं कि किसी की ठीक नहीं, आप अपना बता रहे हैं जो आपने खुद तो उन दिनों जो है वो प्रेस यानी सेंसरशिप होता था। अखबार में जो छपता था वो पहले जाता था, उसको सेंसर किया जाता था। अल्लाह करे वो जमाना वापस आ जाए ताकि यानी कंफ्यूजन, और वो अच्छा ज़माना था कि कम अज़ कम एक क्लैरिटी होती थी कि क्या छपना है क्या नहीं छपना, और टीवी पर भी अगर रिकॉर्डिंग हो फिर वो वहाँ जाए, लेकिन उससे हमें सहूलत से महसूस हो जाएंगे कि भाई वो कॉलर्स वगैरह। तो खैर उस वक्त जो है मैंने नोटिस किया कि यानी कि MRD मूवमेंट फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी थी और ये मुख्तलिफ जमातों का अलायंस था। ये जो पाकिस्तान के बड़े शहर थे यहाँ पर चंद ही दिनों में फुस कर गई थी। अच्छा, बिल्कुल फुस कर गई थी। बट बाकी उसमें ये था कि आप रजाकाराना गिरफ्तारियां देते थे, ठीक, और एक स्टेज आई ज्यादा से ज्यादा 10 या 15 दिनों के बाद, तो कुछ दिनों तक ये 14 अगस्त को शुरू हुई थी 1983 को, तो अक्टूबर के पहले हफ्ते तक
بعض اوقات یہ ہو گیا تھا کہ ہم کھڑے ہوتے تھے کمیٹی چوک پنڈی میں تو اچانک ایک آدمی بیچارہ پیپلز پارٹی کا کوئی جیالہ یوں کرتا ہوا آتا تھا اور اس کو اٹھا لیا جاتا تھا اور پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. لیکن وہاں بہت عرصے تک چلتی رہی. تو ایک تو تھا کہ میس موومنٹ کی طور پر لوگ گھروں سے نکل آتے تھے, وہ تو ظاہر ہے ٹیمپو رکھنا برقرار نہ رہا, یعنی ممکن نہ رہا اتنی بڑی تعداد میں جب وہ ہوا ریپریشن. تو اس کے بعد یہ جو گرفتاریوں کا سلسلہ تھا تو اس میں سب سے زیادہ تواتر کے ساتھ جس جماعت کے کارکن گرفتاریاں دیتے تھے وہ یہ جماعت تھی. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ وہ جب بھی گرفتاری دینے آتے تھے سکھر میں یا حیدرآباد میں تو ان میں کوئی نہ کوئی خاتون ضرور شامل ہوتی تھی. اچھا یہ بات تھی جس نے مجھے بہت انٹریگ کیا. میں نے کہا یار یہ کیا جماعت ہے کہ جس کا ایک تو یہ کہ ان کے بندے 4 یا 5. اس کے بعد ہم لوگوں نے ایک دو مرتبہ پریس کی آزادی کی بھی جب چلائی نا موومنٹس تو اس میں بھی ہمارے ساتھ سولیڈیرٹی میں جو لوگ رضاکارانہ گرفتاریاں دیتے تھے تو ان میں سب سے زیادہ رضاکارانہ گرفتاری میں جو لوگ شامل ہوتے تھے وہ سندھ عوامی تحریک کے لوگ ہوتے تھے. اور پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ان میں خواتین ایکٹیوسٹ ہوتی تھی. صحیح. اس بات سے مجھے اندازہ ہوا تو پھر میں نے تحقیق کی تو پتا کیا کہ یہ پلیجو صاحب ہیں. یہ پہلے جی ایم سید کے ساتھ کام کرتے تھے, پھر یہ مارکسزم کی طرف مائل ہو گئے. ان کا اپنا ایک نقطہ نظر تھا جو تھوڑا بہت کمیونزم تھا, کچھ صوفیزم تھا اور بہت زیادہ ماؤسٹ تھاٹ بھی تھے کہ جس میں کسانوں کی ایک تحریک کی بات تھی. اور ضدی آدمی تھے لیکن میری جو ان کے ساتھ ایک تو مرتبہ ملاقات. اچھا میں جو بات سٹڈی کرنا چاہتا تھا وہ یہ کہ ایک جماعت جتنے اتنی زبردست مزاحمت دکھائی جو میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھی اور اتنا ویری ویل آرگنائز کارڈر, اس کو کیا ہوا کہ وہ 1988 کے بعد وہ ڈپ ہو گئی. یعنی جماعت کے طور پر اب بھی موجود ہے, ان کے بیٹے ہیں ایاز بالکل ہاں, لیکن اس طرح تو نہیں ہے. نہ موصوف میں وہ کلاس ہے نہ وہ بس. اور دوسرا ان میں تھوڑا سا میں دیکھتا ہوں شوونسٹک رجحان زیادہ. رائٹ, جو کہ کلیئرلی ان کے والد صاحب میں نہیں ان میں بھی تھا وہ, یعنی کہ ہی واز اے ویری ہارڈ کو ایم کیو ایم کے بہت سخت خلاف تھے اور ایم کیو ایم کے خلاف بات کرتے ہوئے ان کا ٹون اور ٹینر وہ اکثر یعنی کافی شوونسٹک ہو دیکھ رہے تھے یوٹیوب اسپیشلی ایم کیو ایم کے بارے میں. ہی واز کوائٹ ہارش ایکچولی, ویری ہارش. لیکن اس کے باوجود آپ ان کے ساتھ یعنی یہ سمجھتے تھے مکالمہ ہونا چاہیے. ٹھیک. دوسرا بہت سارے ہمارے ہاں جو ہے نا ترقی پسند لوگ جب وہ جنرل مشرف صاحب آئے تھے نا تو انہوں نے گود میں ڈاٹ اینڈ بڈی دکھائے نا تو امریکنوں نے بھی کہا انلائٹن ماڈریٹ آ گیا. سچی بات ہے, مجھے تو یہ بھی تھوڑے عرصے کو بہک گئے تھے. وہ کتے دیکھ کے سب یہ مجھے یعنی ملے تھے پشاور میں, وہ شیرپا صاحب کی برسی تھی تو ہم لوگ ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے ڈیموکریٹک قسم کے. تو وہاں پہ رات میں ہم بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے کہا وہ پلیجو صاحب میں نے ایک آپ کا وہ رخ دیکھا آپ کی جماعت کا, کیونکہ وہ تو پہلے بیچارے گرفتار ہو چکے تھے. ہاں میں حیران ہوں. میں نے کہا جی ایک تو میں نے 83 میں دیکھا, اس کے بعد آئی تھاٹ ہمارے جیسے شیلو لوگوں میرے ساتھ بھی بحث کرنا شروع, مجھے ڈانٹنا شروع ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو مشرف ہے سندھ کو وڈیروں اور جاگیرداروں سے یہی آزاد میرے خیال میں. تو وہ پھر جب علی مہر اور ارباب ہوئے نا چیف منسٹر تو مجھے ایک ان سے اور ملاقات ہوئی تو میں نے کہا پلیجو صاحب یہ تو انہوں نے وڈیرے چلے گئے. میں کہا یہ وڈیرے ہی. خیر اللہ مقصد یہ کہ ایک اچھے ڈیڈیکیٹڈ آدمی, غالب کا جو شعر ہے وفاداری بشرط استواری, کہ بھئی اصل بات یہ ہے کہ آپ ثابت قدمی کے ساتھ کسی نظریے کے ساتھ میں وہ رہے. انہوں نے ڈیڈیکیٹ کی اپنی زندگی. ہمارا سلام, ہمارا خراج تحسین اور رب کریم سے دعا کہ ان پہ رحمت اور ان کی مشکلیں آسان کرے. تو اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. چلیں, آئی ایم ناٹ شیور کہ ابھی ہمیں بریک لینی ہے یا نہیں, لیکن اس سے پہلے نصرت صاحب مجھے پتا ہے کہ آپ ڈاکٹر حسن عسکری اور وہ مائک پومپیو دونوں خبروں پہ ضرور بات کرنا چاہیں گے, لیکن جو میں نے سوچا شاید جو آخری میں نے ختیجہ صدیقی کے حوالے سے ڈالی تھی خبر, میں نے کہا اس پہ شروع میں ہی کر لیں کیونکہ وہ رہ جائے گی ورنہ. تو اس پہ نصرت صاحب بات یہ ہے کہ ہم آپ کو پتا
ایک بہت اچھی چیز آپ نے کم از کم مجھے سکھائی ہے, جو جرنلسٹ اگر میں رہی تو یہ کریئر کے پورے یاد رکھوں گی کہ یہ کام نہ کرنا نہیں, وی مسٹ نیور کامنٹ آن ویسے تھنگز بھی دیٹ آپ آر صحافی رہے نہیں رہے نا, لیکن اگر کہیں غلطی سے کچھ اس پیشے میں رہ گئی تو یہ چیز ضرور یاد رکھوں گی کہ جو عدالت میں پروسیڈنگز ہو رہی ہیں ان پہ اس وقت کم از کم اپنا کامنٹ پرزرو کر لیں. لیکن اب لاہور ہائی کورٹ کا ڈیٹیلڈ ججمنٹ آ چکا ہے. میں کوئی لائر نہیں ہوں, لیکن اس کو میں نے پڑھا بھی, میں نے دیکھا بھی, جو ہمارے وکیل دوست اس پہ کامنٹ وغیرہ کر رہے تھے. جنرل اس کے بارے میں کنسنسس یہ کہ خاصا ویک ڈیسیجن ہے جو اس شخص کو بری کر دیا گیا ہے. جو زیادہ خدیجہ صدیقی کا کیس نہیں جانتے, لیکن میرا یہ پوائنٹ, لیکن یہ پوائنٹ میرا خدیجہ صدیقی کا کیس یہ ہے نصرت صاحب کہ یہ ایک لڑکی تھی جو کوئی 2 سال پہلے تقریباً اپنی بہن کو اسکول سے لینے گئی, تو وہاں اس کا ایک کلاس فیلو تھا, اس سے شاید اس کی کوئی دوستی وغیرہ بھی تھی. اس نے 23 ٹائمز براڈ ڈے لائٹ میں اس بچی کو ان دا نیک اسٹیب کیا. اس کے بعد جب یہ اس کا کیس کورٹس میں گیا تو وہ کنوکٹ ہوا لڑکا, 7 سال کی اٹیمپٹڈ مرڈر کی اس کو سزا ہوئی. ابھی لاہور ہائی کورٹ نے چند 2-3 دن پہلے اس کو کہا کہ اس کو ہم بری کرتے ہیں. آج اس کا جو ڈیٹیلڈ ججمنٹ آیا ہے, اگین لائر حضرات جو دوست ہیں جو قانون کو بہتر سمجھتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ چیلنج بھی کریں گے وہ لوگ, اس کے لائرز اس کو. نہیں, لیکن اس کا تو یہ بھی ہے کہ چونکہ سپریم کورٹ کے ہاں, اور اب تو وہ 10 تاریخ کو انہوں نے خود ہی بلا لیا. سو لیٹس سی. بٹ جو بات بہت خوفناک ہے اس کا اس ججمنٹ اٹ سیلف سے تعلق نہیں ہے. میں صرف یہ بات کرنا چاہتی ہوں, بار بار ہم ہر وقت کہتے ہیں ٹی وی پہ کہ ہمیں الزامات نہیں لگانے چاہیے, کوئی ہراسمنٹ کا کیس ہو یا اس قسم کا کوئی, یہ تو خیر سیدھا سیدھا اسالٹ کا کیس ہے, تو ٹی وی پہ باتیں نہ کریں, جائیں عدالتوں میں قانونی راستہ اختیار کریں. اس کیس کے بعد اس لڑکی کے ساتھ جو ہوا ہے, اٹ ول بی ویری ڈیفیکلٹ فار اینی ون ٹو گو ٹو اے کورٹ اینڈ ہیو دیٹ فیتھ کہ اب ہم عدالت میں جائیں تو شاید ہمیں کوئی نہ کوئی ریلیف ملے. کیونکہ اس لڑکی کے ساتھ سے مطلب نصرت صاحب اس میں یہ بھی پوچھا گیا کہ ان کے ساتھ آپ کا کوئی چکر تو نہیں چل رہا تھا, اس کے کیریکٹر اسیسینیشن کی گئی اس لڑکی کے ساتھ. جی, اس تفصیلی فیصلے میں یہ تک لکھا گیا ہے کہ جب وہ 17 سال کی تھی وہ لڑکی, تو اس نے شاید اس لڑکے کو کوئی لو لیٹر لکھا تھا. بھائی وہ کلاس میٹس تھے, ہوگا کچھ نہ کچھ, مجھے نہیں معلوم. اگین جو بھی بات ہے, اٹ از ان دا ڈیسیژن وچ از ویری ویری اسکیری. اور اس کے والد صاحب کو سی ڈیز دی گئیں جس کے اندر اس کے جو میل کلاس میٹس ہیں ان کے ساتھ اس کی تصاویر تھیں. کوئی فیصلے میں بتایا گیا, یہ ساری چیزیں عدالت میں پیش ہوئی. فیصلے میں اس خط کا ذکر, یہ بتایا ہوگا کہ جی انہوں نے اپنے اس میں فیصلے میں تصویروں کا ذکر ہے کہ وہ اس کے دوست تھے اور ان کے ساتھ اس کی تصویریں ہیں. مطلب اس کے بعد کون ہمت کرے گا نصرت صاحب کے دن دہاڑے بھی کسی کو کوئی چاقو مارے کہ وہ جائے عدالت میں. It is just very very scary. اور خدا کرے کہ چیف جسٹس صاحب اس لڑکی کا کیس دیکھیں. نہیں, یہ ہے, دونوں چیزیں یہ فیصلے میں ہیں. آپ نے زیادتی کی میرے ساتھ, آپ کی جب میرے ساتھ اس پروگرام کو ڈسکس کرنے کے لیے بات نصرت صاحب اس کے لیگل اس پہ تو ہم جا ہی نہیں رہے نا. میں تو صرف آپ کو بابا, لیکن اس میں اگر میں بھی ایک مرتبہ تفصیلی فیصلہ پڑھ لیتا. وہ ایکچولی اس کی کاپی میرے پاس تھی بھی, لیکن وہ بہت بری تھی. جو ان کے لائر ہیں نیازی, حسن نیازی, ان سے میں نے کہا بھی تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو ای میل کروں گی, ابھی تک آیا نہیں پراپرلی. تو میں نے جو اس کے جو اسکینڈ ورژن ہے نا وہ پڑھا ہے. اگر میرے پاس وہ پرنٹڈ کاپی ہوتی تو میں ضرور ایک آپ کو دیتی. آگے وی ول ڈیفینیٹلی سی واٹ ہیپنس بیکاز آف دی ٹائم. لیکن اس میں وہ تمہارا کہنا بجا ہے کہ اس کے بعد کون ہمت کرے گا, اور اتنے زخم کھانے کے بعد. مطلب نصرت صاحب وہ اب کانسٹنٹ اس کے گلے میں ایک پٹی رہتی ہے because she cannot show her neck in public. It is that scarred. بات یہ ہے کہ اگر واقعی جینوئنلی اور تصویریں اور لو لیٹر کا ذکر تک اس ججمنٹ کے اندر موجود ہے, اور بیوی میں بھی تو اختلافات ہو جاتے ہیں نا, علیحدگی بھی ہو جاتی ہے. تو ہم خالی اس بات کو کر لینا کہ جی ایک تو یہ لفظ ہی مجھے بہت گھٹیا لگتا ہے, چکر چل رہا تھا. ہاں ایگزیکٹلی. لیکن چلو جی ہم مان لیتے ہیں, لیکن اس سارے سے یہ کہاں پہ جسٹیفائیڈ ہو جاتا ہے کہ جی چونکہ آپ کے کسی کے ساتھ اچھے دوستانہ, میں کہتا ہوں جی بہت قریبی تعلقات بھی ہو گئے, اور اس کے بعد کسی وجہ سے فرض کرے وہ خاتون جو ہیں وہ آپ کے ساتھ اپنا رشتہ تعلق نہیں رکھنا چاہتی, تو اس سے آپ کو یہ لائسنس کیسے مل جاتا ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ مرڈر کرنے کی. یہ تو ویسے ہی ہے کہ جیسے پھر جو لوگوں پہ تیزاب پھینکتے ہیں وہ بھی جسٹیفائیڈ ہیں. تو اس میں تو کوئی بحث کی گنجائش نہیں ہے. بلکہ جج صاحب نے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ عام طور پہ جو انجرڈ وکٹم ہوتا ہے اس کو تو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیا جاتا ہے. یہاں ہم نے الٹ کیا ہے اور یہ بہت ان یوزول ہے. وہ خود اس فیصلے میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے. مطلب آپ خود امیجن کریں کہ یہ ان یوزول ہے کہ جو انجرڈ وکٹم کی بات کو تو بغیر کوسچن نارملی, لیکن یہاں پہ وہ جس نے زخمی کیا ہے ہم اس کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دے. اب یہ دیکھو نا, اس میں اب میں جان کی امان پاتے ہوئے, میں نہیں بھائی پتہ نہیں بات کرنی چاہیے, لیکن ڈرتے ڈرتے میں ایک بات جو ضرور کہوں گا کہ اب اس وقت جو ماحول چل رہا ہے تو اس میں لوگ تو پھر یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے نا کہ
चीफ जस्टिस साहब जज साहब को भी अदालत में बुला के जैसे पूछेंगे बाकी कि लोगों की झाड़ फूंच करते हैं, कहें कि मियाँ ये इस तरह की, एक तो सुना है कि कोई ऐसी बात भी है कि उसने कहा था कि जज ने मुझे चेम्बर में बुलाया जी, उन्होंने कहा सुलह कर लें। तो अब ये है कि फिर लोग अगर ये एक्सपेक्ट करेंगे तो उसने कहा जी कत्ल के केसेस में जी सुलह हो जाते हैं। आई एम रियली सॉरी। नहीं नुसरत साहब, इसमें सॉरी की तो आई विश के बॉस मेरे लेकिन पास आप जैसे कह रही हो कि नहीं, तो मैं तो बल्कि मैं तो और शायद कुछ और आज डिस्कस ही ना करता। आगे बॉस नहीं, it's really very frightening, we'll follow it, we'll definitely scary, डरा देने वाली है। जी फैसलाबाद से कॉल जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ज्यादा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी, हुक्म सर। जी नुसरत साहब क्या हाल है, ठीक है आप? जी ठीक हूँ जी। हेलो हेलो फरमाइए जी, आप टेलीविजन पर हैं, बराए मेहरबानी अपनी बात कर। जी मैं ठीक हूँ जी, बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ जी, मैं निगरान वज़ीर आला के हवाले से बात करना चाह रहा था। अभी तो मैं वहाँ आया ही नहीं, मैं समझा जितने भी इनसे डरने के दिनों के जो तबसरे हैं उनको निकाल कर टीवी पे दिखाया जाए तो सबको पता चल कहाँ के निगरान वज़ीर आला की बात कर रहे हैं? पंजाब की नवाज शरीफ साहब को या नवाज शरीफ साहब को इंशाल्लाह कहना चाह रहा हूँ, हौसला ना हारे इंशाल्लाह, कोई बात नहीं। अच्छा भाईजान बराए मेहरबानी, लेकिन प्लीज यार, हम एक इतना अहम एक खुदा मुझे लगा शायद कोई खतीजा पे कोई वही वो बेचारे, और मुझे यकीन है कि आपने हमारे बच्चे को जिसने टेलीफोन लिया ये कहा होगा कि मैं इस मौजू पे बात करना चाहता हूँ, न करें। कुछ मौज़ूआत इतने संजीदा होते हैं, खुदा का वास्ता है, हम लोगों की भी बच्चियाँ हैं, सोचना चाहिए। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कल को मेरे साथ ये वाक़या हो तो मैं कैसे महसूस कर रहा हूँगा। और बहुत कम जो है गुलबीने ने जो है किसी इशू के बारे में बहुत सख्ती के साथ बात करना चाहिए। नहीं नुसरत साहब है ही नहीं, और मैं उस पर शर्मिंदा हूँ और कुछ नहीं नुसरत साहब आगे फॉलो करते रहेंगे। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _ नुसरत साहब वो ट्विटर पे भी अभी मैं देख रही थी तो वो जो खतीजा के लॉयर हैं उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया था कि लाहौर हाई कोर्ट के जो रजिस्ट्रार हैं उन्होंने कहा है कि जो मीडिया में इस केस के हवाले से जज के चेम्बर्स में बुलाए जाने के बारे में बड़ी गलत बातें हो रही हैं, ये बिल्कुल गलत बातें हैं, तो इसके बारे में आप लोगों को ऑनर अपॉलॉजी देनी चाहिए और उसके बाद इस पर बात जो है ना इस तरह से ना करें। तो देखिए बीबी, हमने तो ये बात इनिशिएट नहीं की है। हाँ नहीं है, लेकिन अगर उनका ऑर्डर है तो बिल्कुल कि अगर उसको रिफर भी करना अगर मुनासिब नहीं तो बिल्कुल कोर्ट के फ्रिवलस एंड कंकॉक्टेड है कि उनको चेम्बर्स वेम्बर्स में बुलाया गया। जी अब नहीं बुलाया होगा, हम कौन होते हैं इसको चैलेंज करने वाले। और मैंने जैसे आपको पहले मैंने कहा वो भी कह देना चाहिए, बस अगर हम कह रहे हैं। और मैंने तो आप जब बात कर रही थी उस वक्त तो मुझे पता नहीं था ना ये प्रेस रिलीज आ गई। हाँ नहीं मुझे भी नहीं पता था। मैंने उसी वक्त ही कहा, मैंने कहा बीबी अभी एक फोरम अवेलेबल है चीफ जस्टिस साहब का, खुदा करे जी वो कुछ देख लें इस लड़की का केस और आगे कुछ इसको अब वो एक अलग बात है। उससे पहले आपका जो एक फौरी रिएक्शन था नेचुरल फितरी, वो अभी भी वैसे एक जजमेंट के बारे में आप बात कर रही थी ना, आप तो बुनियादी तौर पर वो बात कर रही थी। और बाकी जिस खास स्पेसिफिक इशू पे जो मीडिया पे बात हो रही है उसको हमने इनिशिएट नहीं किया। अगर बातों बातों में रेफर किया हो और हाई कोर्ट नहीं चाहता वो डिस्कस हो और तो यकीनन वो नहीं करना चाहिए और हम यहाँ ख़त्म कर देते हैं। डेफिनेटली एब्सोल्युटली नॉट। एक अदालत का हुक्म बाइंडिंग है, यू मे लाइक इट हाँ और नॉट, बिल्कुल अपनी उस पर तो कोई दो राय नहीं है। अब बहरहाल इलेक्शन कमीशन लाहौर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। नुसरत साहब बात करें सर? जी भैया। जी नुसरत भाई, ये मैं बात करना चाह रहा था खतीजा के जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं खतीजा के ऊपर। नहीं भैया, अब हम इस पे प्रोग्राम नहीं कर रहे, उनका जिक्र कर रही थी जो आज जजमेंट आई थी। लेकिन अभी गुलमीने बीबी ने बताया है कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से आया है कि इसको मीडिया पे डिस्कस न किया जाए, लिहाजा इसके बारे में अगर आप जो बात करना चाह रहे थे वो मैं अब ले नहीं पाऊँगा। और आपकी मेहरबानी है कि आप भी अगर उसको माफ़ कर दें। हमें अदालती हुक्म का हर सूरत में एहतराम करना है और हम करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका, मैं माफ़ी चाहता हूँ। आप जो बात करना चाह रहे थे उसको
एकोमोडेट नहीं कर पाऊंगा। हाँ जी, तो अब वो अस्करी साहब इलेक्शन कमीशन के लिए अस्करी साहब का देखो, मैं तो शुरू से कह रहा था कि लें, फिर मैंने ये भी कहा था कि अस्करी साहब किसी पीर से पता कर लें। हाँ। तो अगर पीटीआई का जीतना यकीनी है तो हर सूरत में आ जाएं। अगर व्हील चेयर पे भी हलफ लेना पड़े तो ले लें, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इन पे फिर वो 35 अंक वगैरह। तो इससे कम से कम एक बात क्लियर हुई कि हमारे प्रोफेसर साहब ने अपने तजुर्बे की रोशनी में उनको ये पता है कि बेइज्जती नहीं होगी और पीटीआई जीत जाएगी तो कोई इल्जामात नहीं लगेगा। पर अब तो वो मुस्लिम लीग नवाज वाले कह रहे हैं कि हम नहीं कबूल करेंगे, रद्द करेंगे फैसले को। उन्होंने कौन से धरना वरना दे देना है ओहो। लेकिन देखिए, जिनसे खौफ आता है, खौफ तो देखो, खौफ तो यहाँ पे एस्टैब्लिश इमरान खान साहब ने किया है। हाँ जी, नासिर खोसा साहब। अच्छा, अब ये कोई अच्छी बात नहीं है, होना ये चाहिए था। आज साबिक वजीर आजम ना अहल वाले नहीं, दूसरे जो टर्म करके गए हैं, उन्होंने खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सदर शहबाज शरीफ ने भी कर दी है। और हम सारे जानते हैं कि मैदान नेक ऑन नेक जो फाइट होनी है वो पंजाब में होनी है। तो ऐसी सूरत हाल में यकीनन वज़ीर आला ऐसा होना चाहिए था जिस पर दोनों जमातें डेफिनेटली कहती कि हाँ जी ठीक है, फाइन। लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब को भी याद करना चाहिए कि बहुत दिनों में अगर गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब को निगरान हुकूमत बना के इलेक्शन होते हैं, पंजाब में हैदर वाइन साहब होते हैं, तो ऐसे आपके साथ भी दमाने आ सकते हैं। ठीक। तो सियासत में होता है, बुरे वक्त देखने चाहते हैं डेफिनेटली। पीपल्स पार्टी ने जाम सादिक अली को भुगता है। हसन अस्करी साहब बेचारे अच्छे आदमी ये नहीं, वो तो अच्छे आदमी हैं, इनको पता भी नहीं होगा क्या हो रहा है, इनको लाया इसीलिए गया है। और अब गेम जो है वो चली गई इंतजाम पास। जाहिर है ये क्या करेंगे बेचारे। अब अस्करी साहब तो बस वो बैठे होंगे, वो ठीक है, वो यानी बुजुर्ग आदमी है, वो हर एक पे एतबार करने वाले डेफिनेटली एकेडमिक आदमी क्या हो रहा है, उन्होंने कहा जी ये हो रहा है, अच्छा वेरी गुड वेरी गुड। एक मिनट, यूएई से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी। जी हुक्म सर। हाँ जी, मैं आमिर बोल रहा हूँ सऊदी अरब से जी। सर ये अभी नाम आया है हसन अस्करी साहब का एज ए केयर टेकर चीफ मिनिस्टर, लेकिन अगर आप उनके लास्ट आप प्रोग्राम देखें पिछले, तो उनका एक साइड पे टिल्ट नजर आता। जी मतलब लेकिन देखिए वो चीफ मिनिस्टर के तौर पर उनका टिल्ट अपनी जगह वो है, उसका कोई डिफेंस नहीं है। मुझे बल्कि ये भी अफसोस है कि हलफ लेने के बाद भी उन्होंने कैटेगोरिकल अंदाज में मिसाल के तौर पर ये नहीं कहा कि अगर 25 जुलाई को इंतखाब ना हुआ तो मैं तो फिर सर इसको हम सॉरी मैं बात करता हूँ, तो फिर इसको हम न्यूट्रल क्यों कहते हैं जब टिल्ट है? तो फिर न्यूट्रल इनको निगरान कह लेते हैं। न्यूट्रल तो कोई भी नहीं कहता, निगरान कह लेते हैं, न्यूट्रल नहीं कहते। नो वन इन द वर्ल्ड इज न्यूट्रल। वैसे ये बात देखिए, मेरा अपना ये ख्याल है कि नवाज लीग वाले ज्यादा परेशान इसलिए हुए हैं भैया कि ब्रेक हो गई, ये मुझे बोलने नहीं देते। चले जी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। अच्छा, अब उसमें मैं जो तुम्हें कह रहा था ना कि ये जो नून लीग जो है उसको गालिबन ज़्यादा इस पे परेशानी यूँ है कि अस्करी साहब की अपॉइंटमेंट्स का सीधा साधा मतलब ये है कि इंतज़ामिया जो है, हाँ, जिन्हें डे टू डे काम चलाना है, मतलब आप चीफ सेक्रेटरी देखना है कि कौन होगा। जाहिर है मौजूदा तो नहीं जिन्होंने शहबाज साहब के साथ काम किया, नहीं ऑब्वियसली नॉट। आईजी कौन होगा, ठीक। ये दो की पोस्ट जो है वो अस्करी साहब पर हावी हो जाएंगी, ठीक है, और उसको ये उस तरह मैनेज नहीं कर पाएंगे। तो इन सब के इंटरेस्ट में गालिबन यही था कि ये लोग जो है खोसा साहब को मान लेते। नाम भी पीटीआई की तरफ से आया था। जो मैं बार बार कह रहा हूं कि इलेक्शन डे और इलेक्शन से एक हफ्ता पहले
उस वक्त की रोल जो है ना वो सूबाई हुकूमत की इंतजामिया के पास डेफिनेटली, चला और जाता उससे है। उनसे बेहतर कौन जानता ब्यूरोक्रेसी को, ये क्या करेंगे बेचारे और डॉक्टर अस्करी साहब, जाहिर है। बिल्कुल समझ। बिल्कुल। तो अब ये चूंकि इस काम को इस खेल की पुराना खिलाड़ी होते हुए नून समझती है, जाहिर है। हाँ नून को आया कि जनाब ये फेस तो अस्करी साहब का होगा, इनके ख्यालात से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ हाँ राइट। मतलब इनके ख्यालात पर इसलिए भी एतराज होना चाहिए कि सिर्फ अप्रैल के आखिर में ही इन्होंने अरब न्यूज़ में एक लंबा चौड़ा आर्टिकल लिखा था कि अगर इलेक्शन मुलतवी हो गए तो क्या हुआ, और कहा कि पहले इलेक्शन का वादा तो 90 दिन का था और 88 में हुए थे, यानी ये तो 11 साल के लिए भी तैयार थे अगर आप उस आर्टिकल पे जाएं तो। अच्छा मैं ढूंढ रही अच्छा अब ये कि मेरी कम से कम ये जरूर थी तवक्को कि अगर ये इस बैकग्राउंड में आए हैं तो आज हलफ उठाने के बाद कहते हैं कि जनाब मैं आपको वाज़ेह तौर पर कह रहा हूँ हाँ नहीं वाज़ेह कि तौर पर मैंने कुछ भी नहीं कानून सोचा। 25 जुलाई तक इस सूबे के वजीर आला होने का हलफ उठाया है। उसके एक दिन आगे भी मैंने उससे एक दिन आगे किसी भी वजह से हुआ, मसलन जैसे जो भी आप कह लें, चीफ जस्टिस साहब रिपीटेडली कहते हैं हाँ हाँ हर रोज इलेक्शन कमीशन को कि देखिए आप लोग थक जाएं फलाना फलाना नहीं, एक दिन भी एक लम्हे की भी ताखीर नहीं होने दूंगा। बिल्कुल। ये चीफ जस्टिस साहब क्लियरली कह रहे हैं और एवरी डे लिटरली। वजीर आजम साहब ने ये लफ्ज कहे, बिल्कुल। KPK के यानी वजीर आला ने भी यही लफ्ज तकरीबन यानी इन अल्फाज में नहीं लेकिन कहें। pretty much everyone is जी right. एक कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। जी सर, ये मैंने हसन अस्करी साहब की जो नॉमिनेशन है उस पर थोड़ी सी बात करनी थी सर। जी सर। ये जो इमरान खान साहब है, अगर उनको अपनी जीत का इतना यकीन है तो वो जो एक दूसरी पार्टी उनके मुकाबले की है उनको क्यों जवाब फराहम कर रहे हैं कि वो कल को वो भी धरना दें? अरे नहीं वो आपको धरना बताइए उनके- देखिए वो उधर मैं आपको बताता हूँ वो उनको धरना देने के काबिल नहीं समझते। एक तो देखिए हिसाब किताब उनका बिल्कुल सही है अगर आप उनके तरह सोचें। मियाँ साहब और मरियम बीबी तो जेल एंटिसिपेट कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब पे अभी नैब वाले तवज्जो शुरू करेंगे, कल आ गई थी तो हो सर सकता उनका है झुकाव तो बिल्कुल वाज़ेह नजर आता है ना, उनका झुकाव तो बिल्कुल सर, आप बात उनके ये प्रोग्राम है पे कि अगर आपके पास, अगर आप मेरी बात का बुरा ना मानिए, जिन लोगों ने वोट किसी को देना होता है ना सर, तो 2002 के इलेक्शन अभी कल ही हुए थे। जनरल मुशर्रफ साहब सर खुद बैठे हुए थे, बराह रास्त निगरानी हो रही थी एक एक कॉन्स्टिट्यूंसी की, और जब भी सर कौमी असम्बली में अक्सरियत नहीं हासिल कर पाए थे, पीपल्स पार्टी में से पेट्रियाट्स निकालने पड़े थे। वो निकालने के बावजूद एक वोट कम पड़ रहा था तो आज़म तारिक साहब से इनलाइटन मॉडरेट ने किया था। अवाम की ताकत पर अगर भरोसा हो, वोट की ताकत पर भरोसा हो, तो कोई अस्करियों से नहीं डरा करता। कोई हो, अस्करी हो, अगर वो अयाज अमीर साहब भी बैठ जाते क्या फ़र्क पड़ता है? पढ़ना तो नहीं चाहिए। मेरा नहीं ख्याल है कि हसन अस्करी साहब, लेकिन हाँ वो अपना एक पॉइंट रजिस्टर कर रहे हैं फॉर पॉस्टेरिटी से। डरने वरने की मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ इनसे खौफज़दा नहीं है। इटली से कॉल लेते हैं। हेलो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। सर मैं शाहिद बोल रहा हूँ इटली से। सर ये हसन अस्करी साहब, हमने आप लोगों से ये बात सीखी है कि जब किसी पे इतराज हो जाए इस जैसी पोजीशन पे तो उसको खुद ब खुद स्टेप डाउन कर देना चाहिए। भाईजान लेकिन मुझे ये एक हसन बात, अस्करी- अच्छा देखिए हसन मुझे, अस्करी- अच्छा मुझे एक बात बताइएगा, ये मेरे 2 टेलीफोन जो भी कॉल आ रही है वो बेचारे अस्करी साहब बुजुर्ग आदमी है सर, आपने इटली से भी देखें वक्त निकाल के। प्लस क्यों हमने फर्ज कर लिया कि अगर उनका एक वो कहते हैं और देखिए वो हो सकता है कि वो पीटीआई हैं, क्यों हम ये फैसला देखिए करें? वो- एक छोटी सी और बात अर्ज करके कॉल खत्म करना चाहूंगा। दूसरी बात यह है कि सब जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को के हाथ बांध के उनके साथ क्यों बॉक्सिंग करना चाहते हैं? ठीक है उनके भी हाथ खोल अच्छा दें। चलें जी आपकी राय है ये आ गई, लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूँ बहुत सारे लोगों को मिसाल के हसन तौर अस्करी को हमने अरे ये बीबी PTI का मिसाल सबसे के बड़ा तौर फैन पर क्यों बना अगर दिया कि नजर हमने assume करें वो उनके हक में election नजम करेंगे। सेठी का पूरी कैरियर देखें ना, ट्रैजेक्टरी, तो बिल्कुल तो वो बहुत सख्त नवाज शरीफ यही साहब तो के मैं कह खिलाफ रही हूँ, वो लिखते तो रहे। बेचारे बेचारे नवाज देखो शरीफ साहब के भी बारे गए में थे। ये बात किसने मशहूर की, हालांकि बेचारे 1992 उनका के बाद लिखते से थे फाइट यूरिक टाइम्स में। एसिड की वजह से वो कभी पायों को हाथ नहीं लगा सकते। हाँ, लेकिन हाँ, वो वो अपना वो उनके जुगनू कॉलम, वो मोहसिन जो ने satire वो कॉलम मशहूर लिखते का, थे। अच्छा उनका वो ये बना के सोया रहता है, इत्तेफाकनामा पाए लिखते खाता है थे। वगैरह वगैरह। हाँ। अच्छा दूसरी हुकूमत में जो है इन्होंने गिरफ्तार किया था नजम वही तो सेठी को, बिल्कुल उनको लेकिन लेके उसके गए थे घर बावजूद से। वो बने यही तो भूल यानी जाते हैं 35 लोग। यानी Yes. पंक्चर
اور آج کل کرکٹ میں بھی ہیں تو ہو سکتا ہے حسنی عسکری صاحب وہاں بیٹھ کے بدل جائیں. ہاں چلیں ہو ٹھیک سکتا ہے. ہے. چلیں جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ اچھا مجھے دو باتوں کی خوشی ہے. ایک تو بھی بھول جاؤ بہت سیریس مسئلہ تھا. امریکی وزیر خارجہ نے ہمارے آرمی چیف کو ٹیلی فون کیا ہے. لطیفے کی بات یہ ہے کہ وزارت خارجہ نے اس پہ کوئی تبصرہ ہی نہیں کیا. ویسے ڈاکٹر فیصل صاحب کے بہت ہوتے ہیں. ایکسپیکٹ شاید کر رہے ہوں گے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کچھ میرا خیال میں تو نارملی وہ کرتے ہیں. ویسے لیکن ہم یہ صرف کہہ سکتے ہیں جی کہ اس میں ایک لائن جو میں چاہ رہا تھا میں اس پہ پورا ڈیوٹ کرتا آج کا, لیکن چونکہ اور ایشو تھے اور وہ اہم ہے اپنی جگہ پہ, خاص طور پر ختیجہ بی بی کا مسئلہ بہت زیادہ یعنی اپسیٹنگ ہے. اینی وے اس میں یہ ہے کہ ایک لائن تھی, میں اس پہ فوکس کرنا چاہ رہا تھا کہ انہوں نے فون کر کے یہ کہا ہوتا کہ جی افغانستان وغیرہ تو سمجھ میں آتی تھی, لیکن قوما لگا کے یہ کہا ہے اینڈ دی امپورٹنس, یعنی انہوں نے فون امریکی وزیر خارجہ نے اہمیت کا احساس دلایا ہے ٹارگیٹنگ آل ملیٹنٹ اینڈ ٹیررسٹ گروپس ان ساؤتھ ایشیا, یعنی جنوبی ایشیا سے بھی جو متعلق ہے, وداؤٹ ڈسٹنکشن, یعنی بلا تخصیص بلا تفریق. اب جبکہ FATF فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جس کا ذکر میں کرتا رہتا ہوں, اس کا اجلاس بھی ہونے والا ہے, اس کے تناظر میں امریکی وزیر خارجہ کا ہمارے آرمی چیف کو یہ لائن والا جو کہ امریکی وزارت خارجہ نے کی ہے کوئی اتنی مناسب مجھے خبر نہیں لگی تھی. میں نے سوچا کہ اس پہ بحث ہو جائے. ہماری طرف سے کیوں نہیں آئی کہ انتظار کر لیتے. جی اسلام آباد سے کال ہے. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم سر. نظر محمد بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی بھائی. یہ چیف منسٹر پنجاب پہ ابھی جو اتنا اختلاف آ رہا ہے تو یہ کیا مطلب ہے, ہمارے یہ سیاسی لیڈر اتنی امیچیورٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ایک چیف منسٹر پہ یہ اتنا واویلا کیوں مچا رہے ہیں جی, جیسے یعنی عمران خان صاحب بھی تو نہیں مچایا کرتے تھے. وہ تو ظاہر ہے عمران خان میں یعنی میرا یہ مطلب نہیں ہے, مطلب یہ ہمارے سیاسی لیڈر ہیں. میں تو بھیا بڑے ہو جائیں نا, وہ کیوں نہیں بڑے ہوتے. میں تو آپ سے پہلے بھیا آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. میں نے تو ابھی ایک مثال دی ڈرتے ڈرتے گھبراتے ہوئے لوگوں سے ہاتھ باندھ کے کہ یار 2002 میں جس کے پاس ووٹ ہوتے ہیں وہ ڈرتا نہیں ہے, وہ کہتا ہے کراؤ الیکشن اور دھاندلی کر کے دکھاؤ. تو کوئی بات نہیں. اور مجھے خوشی یہ ہے کہ اب عمران بھائی وغیرہ کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ اچھا لوگ کنٹروورشل ہوتے ہیں تو حکومت میں آئیں گے, یہ نہ صحیح کو اور دھرنا تو دے گا. خود ہی دیں گے, مجھے لگتا ہے ان کے خلاف اپنے خلاف ہی دھرنا دیں گے کبھی نہ کبھی. ہاں کہ یار ہے کہ تاریخی کہتے ہیں نا, تاریخ میں پہلی دفعہ یہ مجھے وزیر خارجہ دیا ہے. اب لوگ کہیں گے جی آپ نے خود لگایا ہے. اچھا جی السلام علیکم. السلام علیکم. راول پنڈی سے نہیں بھیا, میرا خیال ہے آپ کو اپنی آواز. اچھا ویسے یہ زیادتی ہے. میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں حسن عسکری رضوی صاحب کے بارے میں ہم نے اسیوم ہی کر لیا کہ ٹھیک ہے وہ بہت ڈیموکریسی کے بہت بڑے فین نہیں ہوں گے, پر وہ میں نہیں کر رہا ہوں, میں آپ نہیں کہہ رہی ہوں پی ٹی آئی کے فین وہ ہیں کیا, ہمیں کیسے پتا کہ وہ مطلب اتنی محبت ہے انہیں پی ٹی آئی سے کہ وہ ضرور پنچر دراصل نواز شریف سے بہت نفرت ہے. اب پتہ نہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جب مریم بی بی کو پڑھا رہے تھے کچھ یعنی وعدہ کیا تھا پورا نہ ہوا. خیر وہ کہہ رہا ہے کہیں اگر وہاں سے کہیں اگر کوئی گڑبڑ نہ ہوگی, لیکن آئی نو فار ا فیکٹ ہی ہیٹس دیم. چلیں جی اوکے جی خدا حافظ. اوکے جی پروگرام ختم کرتے ہیں. منڈے سے آپ کو آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.